बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मार ज़ुहैब और आप देख रहे हैं हमारा चैनल एडवोकेट ज़ुहैब जोता। इस पर हम आपको वेलकम कहते हैं। इस चैनल के ज़रिए तमाम लीगल मैटर्स को अनलॉक किया जाता है और आपको कानून के बारे में सिखाया जाता है। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है कि आपका किसी के साथ लड़ाई झगड़ा हो जाता है तो उसमें आप दरख्वास्त जो है वो कैसे ड्राफ्ट कर सकते हैं, उसको तहरीर कैसे कर सकते हैं और क्या क्या आपको पॉइंट उसमें नोट करने हैं, और दरख्वास्त जो है वो किसको देनी है और किस एरिया के थाने में देनी है, ये सब कुछ आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे। तो सबसे पहले आपने दरख्वास्त जो देनी है वो एसएचओ साहब को देनी है, और थाना जो है आपके इलाके को जो भी थाना लगता है जिस इलाके का, आपने उसका नाम लिखना है और आगे आपने उस शहर का भी नाम लिख देना है। तो सबसे पहले आपने लिखना है बाखिदमत जनाब एसएचओ साहब, थाना रज़ाबाद। हम रज़ाबाद में रहते हैं, ये रज़ाबाद में लड़ाई हुई है तो इसलिए हमने लड़ाई जहाँ होनी है वहीं आपने लिखना है, ना कि जहाँ आपकी रहायश है वहाँ आपने लिखना है। तो जिस इलाके में आपकी लड़ाई हुई है उसी इलाके के थाने में आपने पता कर लेना है कि ये कौन सा इसको थाना लगता है, तो उस थाने के अंदर ही आपने वो दरख्वास्त देनी है। तो दरख्वास्त किस चीज़ के लिए दे रहे हैं? दरख्वास्त दे रहे हैं कि बराए इंदराज मुकदमा बरखिलाफ़ कितने बंदे थे। मैंने दो मेंशन किए हैं, एक शाहिद अली, एक ज़फ़र महमूद है। तो आप के जो दरख्वास्त होगी उसके मुताबिक आप के जितने बंदे हैं उसमें आपने उसका तमाम के नाम लिख लेने हैं। अगर नाम नहीं है तो आपने नामालूम उसमें मेंशन कर लेना है। इसी के बाद आपने जनाब आला लिखना है, उसमें आपने लिखना है कि ये के साहिल राना नासिर महमूद, सकना गली नंबर 19 बाज़ार नंबर 4 रज़ाबाद फैसलाबाद का रहायशी है। वो बतौर सिक्योरिटी गार्ड अक्सरी बैंक में मुलाजमत करता हूँ। तो आपने सबसे पहले ये लिखना है कि आपकी जो नाम क्या है, आप किस जगह रहायश पजीर हैं, आपकी सुकूनियत कहाँ है, वो आपने सब लिख के उसके बाद आपने बताना है कि मेरा पेशा क्या है। ये एक सिक्योरिटी गार्ड है तो उसने इसका इसलिए सिक्योरिटी गार्ड लिखा। तो दूसरी जो पॉइंट है उसमें आपने लिखना है कि ये कि आज मोरखा जिस दिन लड़ाई हो उसी दिन आपने दरख्वास्त देनी है। तो उसी दिन की डेट जो है 7/3/2013 को सुबह अपनी ड्यूटी पर जाने के लिए अपनी मोटरसाइकिल रजिस्ट्रेशन नंबर 100ISS उसका नंबर जो है वो आपने लिख देना है। घर से निकला तकरीबन आपने जो टाइम होगा वो भी टाइम आपने मेंशन कर देना है। जब आप मस्जिद माई शरीफा के पास पहुंचा तो दो अफराद, इसका नंबर 1 है शाहिद अली, इसका अपने नाम के साथ वल्दियत, और अगर आपको इसकी जहाँ ये रैश पजीर है अगर वो भी आपको एड्रेस पता है तो वो भी साथ आपने लिख देना है। ऐसे ही दूसरा जो है ज़फ़र महमूद, उसका भी आपने मुकम्मल अपनी डिटेल लिख देनी है ताकि पुलिस वालों को उसकी तरफ जाने में आसानी हो। पहले से साहिल का इंतज़ार में थे, ने साहिल को रोका, मतलब कि इन दोनों ने साहिल को रोका और साथ ही दोनों ने साहिल को मारना शुरू कर दिया। शायद मुसल्ला डंडा था, इसमें शायद के पास गन भी हो सकती है, छुरी भी हो सकती है, पिस्टल भी हो सकता है। इसलिए जो भी उसके हाथ में हो आपने दरख्वास्त के मुताबिक वो मुसल्ला उसको कर देना है। जिसने साहिल के बाएं बाजू और टांग पर डंडा मारा जिसकी वजह से साहिल शदीद जो है वो उसको दर्द होने लगी और साहिल शदीद मरगूब हो गया। तो जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया उसमें छुरी उसके बाद छुरी है तो आपने छुरी का जिक्र कर देना है। वो छुरी मारी तो वो खून निकलने लग गया वगैरह वगैरह। अगर पिस्टल है तो उसने गोली मारी, गोली लगने से खून बहना स्टार्ट हो गया, तो आपने वो सब जो है वो लिख देना है। उसके बाद आपने लिख देना है कि मौके पर लोग जमा हो गए जिन्होंने साहिल को मुज़मीन मज़कूरा के चुंगल से बचाया। उसके बाद आपने चश्मदीद गवाह लिखने हैं, वो कम से कम 2 होने चाहिए, तो उनकी भी पूरी आपको डिटेल जो है वो लिख देनी है कि ये पास खड़े थे, इन्होंने अपनी आंखों से देखा है कि ये जो भी लड़ाई हो रही थी फ़लाँ बंदे के पास, ऐसे ऐसे करके इन्होंने पूरा देखा है। तो आपने उनको चश्मदीद गवाह बना लेना है ताकि वो आपके लिए बाद में गवाही दे सकें।
اور یہ 2 گواہ لکھنا بھی بہت ضروری ہے۔ اس کے بعد آپ نے وجہ عنایت لکھنی ہے کہ کیا وجہ تھی۔ زیادہ تر وجہ یہی چلتی ہے کہ لوگ جو ہیں وہ درخواست کرتے ہیں، کوئی ان کی درخواست چل رہی ہوتی ہے تو وہ اس غصے میں آ کر وہ دوسرے بندے کو مارتے ہیں۔ تو آپ نے وجہ عنایت یہ لکھ دینی ہے کہ ہم نے ان کے اوپر فلاں تھانے میں درخواست دی ہوئی تھی، اگر آپ نے درخواست دی ہوئی ہے تو اس وجہ سے انہوں نے یہ سب کچھ کیا ہے۔ اگر کوئی اور لڑائی جھگڑا پہلے تھا کہ انہوں نے ہمارے بھائی کو ساتھ، یا ہم نے ان کو گالیاں نکالی تھی، یا وہ کوئی بھی آپ وجہ عنایت ساتھ لکھ دیں تو وہ آپ کے لیے بھی آپ کی درخواست میں آپ کو سپورٹ کرے گی۔ اس کے بعد آپ نے اس کے بعد اندریہ حالت استدعا ہے کہ سائل کا فوری میڈیکل کروایا جائے اور ملزم مذکورہ کے خلاف بمطابق قانون کارروائی عمل میں لائی جائے۔ تو یہ آپ نے استدعا کر دینی ہے۔ استدعا کرنے کے بعد آپ نے نیچے استدعا کے بعد آپ نے اپنا نام، اس کے ساتھ اپنے والد کا نام اور اپنی پوری جو پتہ ہے وہ لکھ دینا ہے۔ اس کے نیچے آپ نے اپنا شناختی کارڈ نمبر لکھ دینا ہے، اور نیچے سب سے نیچے جو ہے وہ آپ نے اپنا فون نمبر لکھ دینا ہے۔ یہ سب کچھ لکھنے کے بعد آپ نے یہ جس علاقے میں تھانہ ہے، تھانے میں جانا ہے اور یہ درخواست ان کو دے دینی ہے کہ سر میرے ساتھ یہ زیادتی ہوئی ہے، اور آپ اس کے اوپر FIR جو ہے وہ کاٹ دیں۔ تو انشاءاللہ آپ کے آگے جو پروسیجر ہوگا وہ تھانے کے اندر بھی وہ اس کے اوپر درخواست کاٹ دیں گے۔ تو یہ آپ کو میں نے ایک خاکہ بنا کر دیا ہے کہ اس طرح سے درخواست لکھی جا سکتی ہے۔ یہ فرضی نام ہے، یہ سب کچھ فرضی تھا، بس آپ کو سمجھانے کے لیے کہ آپ کو درخواست لکھنی آ جائے، آپ کسی کے پاس یا کسی سے وہ کیا کہتے ہیں کہ دھکے یا منت ترلا نہ کریں کہ سر مجھے درخواست لکھ دیں۔ جب آپ کو ایک کسی چیز کا ایک کیا کہتے ہیں خاکہ ہو نا، تو پھر آپ درخواست جو ہے وہ اپنی ویلڈنگ میں لکھ سکتے ہیں۔ اس میں جو ضروری چیزیں تھیں وہ میں نے آپ کو بتا دی ہیں کہ آپ کو جو جب درخواست اندراج کرانی ہے تو آپ نے جو ملزمان ہیں ان کا نام جو ہے وہ سب سے اوپر لکھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے رہائش کا، اس کے بعد آپ کیا کرتے ہیں وہ لکھنا ہے۔ اس کے بعد جو تاریخ ہے وہ لکھنی ہے، وہ ٹائم ہے وہ لکھنی ہے۔ اس کے بعد آپ جس موٹر سائیکل پہ گئے وہ لکھنی ہے، یا گاڑی پہ گئے وہ لکھنی ہے، یا پیدل تھے وہ بتانا ہے۔ اس کے بعد آپ نے بتانا ہے کہ انہوں نے ہمیں کس جگہ سے مارا، وہ بتا کے اس کے آگے دو تھے، 4 تھے، 5 تھے، جتنے بھی بندے تھے وہ ان کا نام آپ نے مینشن کر دینا ہے اگر آتا ہے تو۔ اس کے بعد آپ نے بتانا ہے کہ انہوں نے ہمیں یہ بندہ جو ایک ظفر تھا وہ چھری لے کر آیا تھا، شاہد تھا وہ ڈنڈا لے کر آیا تھا، ایک پسٹل لے کر آیا تھا، جو بھی وہ مسلح تھے وہ آپ نے ساتھ مینشن کر دینی ہے، اور مینشن کرنے کے بعد آپ نے یہ پوری ڈیٹیل طریقے سے بتا دینی ہے، اور 2 گواہ آپ نے لازمی لکھنے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے اس کو آپ نے بتانا ہے کہ اس کا جو تھا وجہ کیا تھی جس کی وجہ سے یہ لڑائی ہوئی، انہوں نے ہم پر حملہ کیا، وہ بھی آپ نے مینشن کر دینی ہے۔ اینڈ میں استدعا کر دینی ہے، نام، پتہ اور شناختی کارڈ اور فون نمبر آپ نے نیچے لازمی لکھنا ہے، اور درخواست SHO کے پاس سبمٹ کروا دینی ہے۔ امید ہے آپ کو ہماری جو یہ ویڈیو ہے اس کی میں نے سمجھانے کی پوری کوشش کی ہے، امید ہے آپ کو سمجھ بھی آئی ہوگی۔ اگر سمجھ آئی ہے تو اس میں لائک، کمنٹ اور اس کو شیئر کرنا مت بھولیں تاکہ لوگوں تک انفارمیشن پہنچے اور وہ اس سے فائدہ اٹھائیں اور وہ بھی درخواست لکھنے کے اہل ہو جائیں۔ ملتے ہیں اسی طرح کی ایک اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے دے اجازت، اللہ حافظ۔